वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के कैशलेस इकॉनमी के विजन के तहत भी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के मुस्तहिक़ ख़वातीन को सिम्स जारी करके उनके वॉलेट अकाउंट्स खोलने का सिलसिला जारी है। रिपोर्ट कर रहे हैं कसूर से मुअज़्ज़मुद्दीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मुजाहिद हुसैन और आप देख रहे हैं EDU ट्रेनिंग यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, आपको खुश आमदीद कहता हूं। हुकूमत की जानिब से 3 आपके लिए बड़ी गुड न्यूज़ हैं और इसमें 10 घराने आते हैं। ऐसे तमाम 10 खानदान और घराने जिनको अभी के लिए अपनी किस्त में नाम दर्ज करवाना है और उसके साथ साथ सिम में भी लिस्ट में शामिल होना है। 2026 की पहली जो किस्त है जो कि अक्टूबर नवंबर दिसंबर की है वो अभी मिलने वाली है। फ़िलहाल नई किस्त जारी नहीं की गई, ये आपको अपडेट कर रहा हूँ। हुकूमत की जानिब से एक ऐसा अकाउंट जिसका नाम अकाउंट है, अगर आपने सिम ले ली है या अभी लेनी है तो वो आपने कैसे खुलवाना है या आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी सिम पर वो अकाउंट खुल चुका है। अकाउंट के बगैर आपको किस्त कितनी मिलेगी या नहीं मिलेगी। इसी के साथ ऐसे तमाम खानदान और घराने जो हुकूमत की जानिब से 2025 के निगहबान रमज़ान पैकेज, वज़ीर आज़म पाकिस्तान के राशन पैकेज, वज़ीर आज़म रमज़ान रिलीफ पैकेज 9,999 में जो घराने शामिल हुए थे और उन्हें कोड भी आया था और मैसेज भी आया था, तो क्या आपको वो किस्त मिली थी राशन की या नहीं मिली थी? इस हवाले से आपके लिए गुड न्यूज़ हैं कि आपको किस तरह से इस दफ़ा राशन प्रोग्राम में शामिल किया जाएगा, जिसके ऊपर बाकायदा तौर पर काम शुरू हो गया है और मेरे चैनल पर तफसील वीडियोस भी मौजूद हैं। साथ साथ आपको बहुत सारे लिंक देने जा रहा हूँ, नए पोर्टल्स भी शेयर करने जा रहा हूँ और इसके अलावा आपको एक ऐसे प्रोग्राम का लिंक भी बताऊँगा जिससे आप अपनी अहलियत का अंदाज़ा घर बैठे लगा सकते हैं कि हुकूमत की जानिब से तमाम वो ख़ानदान और घराने जो पहले नाअहल हो गए थे, जांच पड़ताल में चले गए थे, उनके लिए भी बहुत बड़ी खुशखबरी है। साथ साथ वज़ीर आज़म के यूथ पैकेज के ज़रिए आपको बिलासूद कर्ज के मुतल्लिक भी अपडेट करते हैं और साथ साथ कुछ परसेंटेज वाला प्रोग्राम है, यानी परसेंट के ऊपर भी वो भी आपको तफसील देते हैं। 15 लाख रुपए के अपनी छत अपना घर के प्रोग्राम की, आसान कारोबार कार्ड की, लाइव स्टॉक कार्ड की, किसान कार्ड की। सबसे पहले चलते हैं अकाउंट। अगर आपने सिम ले भी ली है और आपका अकाउंट अभी तक नहीं खुला तो उसके बारे में कैसे जानेंगे, या अभी आपने वो सिम लेनी है तो अकाउंट का आपको पता होना चाहिए। अकाउंट है क्या, इसकी तफसील तो मैं आगे जाके बताता हूँ। पहले इसके मुतालिक जो है बाय फेस वीडियो सुने। इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की सिम और किस्त के हवाले से एक अहम अपडेट है, अभी आपको स्क्रीन पर भी शेयर करता हूं कि जिन खवातीन ने अभी तक सिम ले ली है और 1 हफ्ते के बाद किस्त का बाकायदा आगाज भी होने जा रहा है। जो लोग रहते हैं वो जल्दी जल्दी अपनी सिम ले लें। ये वो खवातीन है सिम ले गई थी लेकिन इनका अकाउंट सिम पर नहीं खुला था। अब दोबारा स्क्रीन पर देख सकते हैं अभी अकाउंट बन रहा है जिसमें आपकी किस्त आनी है। याद रहे कि अगर अकाउंट सिम पर नहीं होगा तो आपकी किस्त और पैसे बंद हो जाएंगे। अकाउंट क्या है और ये कैसे खुलता है, आपने खोलना है या इन लोगों ने खोलना है जो हुकूमती नुमाइंदे हैं बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के। इसकी तफसील लाजमी है। तमाम वो लोग जिन्होंने अभी सिम लेनी है और या सिम ले चुके हैं, ये खबर उनके हवाले से है। तमाम जांच पड़ताल अफराद को भी यहाँ पे देख सकते हैं सिम दी जा रही है। जो जांच पड़ताल जिनकी सिंगल पट्टी है और प्रोग्रेस में चले गए हैं वो अपने स्टेटस जरूर चेक करते रहे। जी हाँ व्यूअर, सहूलत जो है वो आपका लाजमी होना चाहिए। इसके बाद जितनी भी आपकी किस्तें आएंगी सहूलत अकाउंट के अंदर ही आएंगी। क्या सहूलत जिनका नहीं होगा उनको किस्त नहीं मिलेगी, इस पर आगे जाके तफसील देते हैं। साथ साथ आपको राशन प्रोग्राम के मुतालिक वज़ीर आज़म का जो रिलीफ पैकेज होता है, रमज़ान रिलीफ पैकेज 2026 का, उसके ऊपर काम शुरू हो गया है। साथ पंजाब के अंदर पंजाब के लोगों के लिए निगहबान ATM कार्ड का भी आगाज़ हो गया है। तो सबसे पहले आपको ये क्लियर होना चाहिए कि क्या इस साल के लिए आपने खुद को रजिस्टर्ड करवा लिया है या नहीं करवाया। मैं बेनज़ीर प्रोग्राम की बात नहीं कर रहा, मैं निगहबान रमज़ान ATM कार्ड की बात कर रहा हूं, जो लोगों को अभी से ही घर पर आकर टीमें दे रही हैं और डाक के ज़रिए मिलने का अमल शुरू हो गया है। तो क्या उसके लिए आपने अपने आप को रजिस्टर्ड 2025 की आखिर या 26 में करवा लिया है या अभी करवाना है? अगर आपने आपको उसमें रजिस्टर्ड करवाना है तो उसका क्या तरीक़ाकार है। और रमज़ान रिलीफ पैकेज जो है वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने जिसने कल परसों इस हवाले
سے ایک میٹنگ بھی کی تھی اور اس میں منظوری دی تھی اور اچھے انداز سے لوگوں تک جو ہے رقم پہنچانے کے اوپر کیش لیس اکانومی جو ہے، کیش ودڈرال پیمنٹ سسٹم ہے، اکاؤنٹ کے ذریعے ڈیجیٹل پیمنٹس کا، اس پر بہت زور دیا ہے۔ پہلے پروف سنیں، میری خبر کی کوشش ہوتی ہے کہ ساتھ ساتھ آپ کو پروف بھی اسکرین پر دکھائے جائیں۔ محترم ناظرین، آپ کو ایک اور بڑی خوشخبری 2026 کی وزیر اعظم رمضان ریلیف پیکج کی سنانے جا رہے ہیں اسکرین پر، جس کی منظوری پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے دے دی ہے۔ سب سے پہلے آئیں اسکرین پر سنیں۔ رمضان کی اب آمد ہے، اس حوالے سے روزے داروں کے لیے 40 لاکھ گھرانے، تقریباً 2 کروڑ ہمارے پاکستانی افراد کو، بھائیوں کو، بہنوں کو ڈیجیٹل والیٹ کے ذریعے 5,000 روپے فی خاندان۔ جانتے ہیں کہ وزیر اعظم پاکستان کی سپیچ آپ خود سن رہے تھے، وہ خود کہہ رہے تھے کہ رمضان ریلیف پیکج کو زبردست انداز سے 2026 میں چلایا جائے گا۔ اس حوالے سے جیو نیوز پر بھی اپڈیٹ ہے، وہ بھی آپ کو پروف سنواتے ہیں، اسکرین پر دیکھیے۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت مجوزہ رمضان اور گزشتہ سال رمضان پیکج کی تھرڈ پارٹی ویلیڈیشن پر جائزہ اجلاس ہوا ہے، ڈیجیٹل والیٹس کے ذریعے ہی کی جائے۔ اب اسکرین پر آپ میسج دے سکتے ہیں، میں اس کو مزید بڑا کر دیتا ہوں آپ تاکہ مکمل طور پر اس کو دیکھ سکیں۔ یہ وہ 2025 کے تحت جو پروگرام تھا، وزیر اعظم محمد شہباز شریف صاحب نے جو رمضان پیکج دیا تھا، اس کے 5,000 روپے آپ کے شناختی کارڈ پر آپ کے ایزی پیسہ اکاؤنٹ میں بھیجے گئے تھے۔ اس کی تفصیل مزید بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ 9,999 کا کوڈ اس میں اس پروگرام کے لیے استعمال کیا گیا تھا، اس وقت کے جو پروگرام تھا۔ اس کے جی ہاں ویور، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ اس پروگرام کے لیے کوشش کر رہی ہیں کہ تقریباً ان کے حوالے سے یہ تھا کہ 31 تاریخ آخری تھی 2025 کے 12ویں مہینے کی، اب اس کو 31 مارچ کر دیا ہے۔ تو نگہبان رمضان پیکج کے حوالے سے بہت تیزی سے کام جاری ہے۔ تو کیا آپ نے خود کو اس میں رجسٹرڈ کروا لیا ہے یا ابھی کروانا ہے؟ تو اس پر پہلے مریم نواز صاحبہ کیا کہہ رہی ہیں اور اس کے بعد آپ کو اس کی تفصیل بھی بتانا چاہیں گے۔ ویور، ابھی ہم بات کریں گے پنجاب کے لوگوں کے لیے 12 سے 13 کروڑ آبادی کا ایک صوبہ ہے اور پاکستان کی نصف آبادی کو کور کرتا ہے۔ تو نگہبان رمضان پیکج کا اگر ذکر نہ ہو اور اس کی اپڈیٹ نہ ہو تو ہماری یہ ویڈیوز، ہمارا یہ کام مکمل نہیں ہوتا۔ آپ لوگوں کے لیے ایک اور خوشخبری ہے۔ محترمہ مریم نواز صاحبہ کیا کہہ رہی ہیں اس حوالے سے، آئیے سنتے ہیں۔ ہم لانچ کرنے جا رہے ہیں پاکستان کی تاریخ کا پہلا راشن کارڈ اور 1.2 ملین فیملیز کو، 1.2 سے زیادہ، تقریباً 12.5 لاکھ فیملیز کو ہم راشن کارڈ دینے جا رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ آپ کو ایک کارڈ لائیو دکھانا چاہتا ہوں۔ ایک بندے کو ملا ہے جس کا کوڈ بھی لکھا ہوا ہے ID 80 20 اور 05۔ راشن کارڈ ہے، بالکل ATM کارڈ کی طرح ہے اور اسے ATM مشین پر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ راشن کارڈ مریم نواز راشن کارڈ، اور اس کے ساتھ مریم نواز صاحبہ کا فوٹو اور محترم نواز شریف صاحب کا فوٹو بھی ساتھ موجود ہے، اور ساتھ ان کا جس بندے کا ہے وہ ایڈریس ہے۔ اور راشن کارڈ کی ہیلپ لائن بھی آپ کو نظر آ رہی ہے 1105، جو کہ 7 دن ہفتے کے صبح 8 سے شام 8 بجے تک، رات 8 بجے تک چلتی ہے۔ آپ کو یہ بھی پروف ہو گیا، اور اس کے ساتھ یہ وہ گفٹ ہیمپر ہے جو آپ کو نگہبان رمضان پیکج کا آج سے 2 سال پہلے ملا تھا، اور آپ کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب نگہبان رمضان پیکج کے تحت 10,000 روپے کی رقم منظور ہوئی ہے۔ آپ کا OTP یہ ہے اور یہ میسج ہے، اصل شناختی کارڈ دکھا کر UB الومنی، الفا پے اور HBL کنیکٹ کے ایجنٹ سے آپ وصول کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سارے کارڈوں کی لسٹ ہے، میں یہاں پہ آپ کو دکھا دیتا ہوں، آپ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ یہ سارے کارڈ لوگوں کو اب گھر پر دیے جا رہے ہیں حکومت کی جانب سے۔ یہ وہ کارڈ ہے جو آپ کو 2025 کے نگہبان رمضان پیکج کے تحت محترمہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کی جانب سے آپ کے گھر پر ٹیموں کے ذریعے پہنچائے گئے تھے، اور اس میں ایک OTP کوڈ ہوتا تھا 5-6 کا، جتنا بھی تھا وہ دکھا کر آپ کو آپ کے پیسے نیٹ کیش ریٹیلر سے مل جاتے تھے۔ یہ وہ اپڈیٹ ہیں۔ مزید تفصیلات کی طرف بھی آگے بڑھتے ہیں، اور کمنٹس میں بتائیے گا کہ آج کی ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ کو کیسا لگ رہا ہے، پروف مل رہے ہیں یا نہیں مل رہے۔ اسی کے ساتھ اب میں تھوڑی سی اپڈیٹس ایسا ایسا پڑھوں گا تاکہ جتنے بھی میرے دیہات کے، گاؤں کے، چکو کے اور بستیوں کے لوگ ہیں یا دور دراز کے جہاں تعلیم کی کمی ہے، ساتھ تعلیم کے حوالے سے بات آئی تو سکولوں میں پنجاب کے اندر 19 تاریخ کو دوبارہ سکول کھلیں گے۔ پنجاب کے جتنے بھی ہیں، پہلے 12 تاریخ کو کھلنے تھے اور اب 19 تاریخ
तक हैं। सर्दियों की जो मौसम के हालात की वजह से बहुत ज़्यादा सर्दी है। चलते हैं अपने मेन अपडेट की तरफ। तो आप मुझे ये बता सकते हैं कि आपको अभी तक जो है रजिस्ट्रेशन का मैसेज आया है या नहीं आया? राशन प्रोग्राम की बात कर रहा हूँ, या उसके लिए आपने ख़ुद को रजिस्टर्ड करवाया है या नहीं करवाया? और साथ ये भी बताएं कि पिछले साल जो रमज़ान पैकेज था या कभी भी जो राशन प्रोग्राम शुरू हुआ है हुकूमत का पिछले कोरोना के वक्त से लेकर अब तक, तो कभी आपको उसमें मिला है या नहीं मिला? अगर आपको मिला है तो आपके अहल होने के चांस ज़्यादा हैं अगर आप रजिस्ट्रेशन करवाते हैं। अहम इत्तला आपको ये देंगे कि वो 3 अहम अपडेट्स के साथ साथ 10 घरानों के लिए हैं, और 10 घरानों की लिस्ट भी मैं आगे वीडियो में शेयर कर दूंगा। और साथ डिस्क्रिप्शन में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने पंजाब के जितने भी प्रोग्राम हैं उनके लिंक लगा दिए हैं। अक्सर आप लोग पूछ रहे होते हैं क्या गोश्त प्रोग्राम का लिंक बता दें, बाहिम्मत बुज़ुर्ग प्रोग्राम का, हिम्मत कार्ड का, दीगर में जितने भी प्रोग्राम हैं, अपनी छत अपने घर का। तो अगर इस हवाले से किसी भी प्रोग्राम में आप अप्लाई करवाना चाहते हैं, ख़ास तौर पर अपनी छत अपना घर, 3 मरले का मुफ्त प्लाट, और साथ लाइव स्टॉक कार्ड, साथ किसान कार्ड, और साथ में जो है आसान कारोबार कर्जा स्कीम जिसका बगैर सूद के है, तो पंजाब के लोगों के लिए वो इस नंबर पर मेरे से रब्ता करके अपना मामूली सा खर्चा भी आएगा, ये क्लियर कर रहा हूँ। 0342 0100 पूरा 686। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की तमाम मुस्तहक़ ख़वातीन जो इससे पैसे लेती हैं, जो पहले से पैसे लेती आ रही हैं, उन्हें अंगूठा के ज़रिए पेमेंटें मिलती हैं, उनके लिए खुशखबरी ये है कि आपके अकाउंट में रकम बहुत जल्द मुंतकिल कर दी जाएगी, जिसका आगाज़ इस महीने की 15 तारीख से हो जाएगा। अब हुकूमत ने अगर ये तारीख़ तब्दील की तो फिर हमारी भी मजबूरी होगी कि हम आपको अपडेट कर रहे होंगे इन्हीं वीडियोज़ की सूरत में। अभी तक अगली किस्त की कोई हतमी जो है तारीख नहीं है, लेकिन 15 तारीख का कहा गया है। बाज़ूक़ात आपको मुख्तलिफ़ जगहों पर मुख्तलिफ़ वीडियोज़ में तारीखें सुनने को मिलेंगी, तो ये भी आपको क्लियर हो गया। व्यूअर, ऐसी तमाम ख़वातीन जो इस प्रोग्राम में शामिल हैं, जब भी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से नई किस्त का अजरा का बाज़ाब्ता मंजूरी या तारीख दी जाएगी, तो इसी चैनल से EDU ट्रेनिंग से और मुजाहिद हुसैन से आप तस्दीक शुदा ख़बर सुनेंगे। और इंशाल्लाह हमारा काम भी यही है। 2019 से अब तक हम अपने व्यूवर को सच्ची, खरी और ओरिजिनल मालूमात बताते आ रहे हैं। और तमाम ख़वातीन से गुजारिश है कि इस दफ़ा जो है आपकी पेमेंट जो है वो सिम पर ही आनी है, तो किसी के पास जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। सिम से ये याद आया कि आप अभी भी अप्लाई करके सिम हासिल कर सकते हैं। याद रखिएगा कि आपको जो एक कानूनी तरीक़ाकार है, जो उसके सर्वे के शर्त हैं, उसको पास करना लाजमी है। बग़ैर सर्वे के NICR के बेनज़ीर के दफ्तर जाए बग़ैर और आपको सर्वे कराए बग़ैर सिम नहीं मिल सकती और ना ही किस्त मिल सकती है। जिनको लिखा आ रहा है कि इस तारीख के बाद आपका सर्वे होगा और वो तारीख अभी आई नहीं है, तो उससे पहले ना आपको सिम मिल सकती है ना किस्त मिल सकती है। क्लियर कट कर रहा हूँ आपको, इसमें कोई गुंजाइश वाली बात नहीं है। इसके साथ साथ आपको बताते चलें कि अकाउंट का आपको कैसे पता चलेगा। उसके लिए बेहतरीन तरीक़ाकार ये है, या तो आप इंटरफेस निकलवा लें, आपको क्लियर हो जाएगा, या 8171 पोर्टल पर चेक कर लें, सिम अजरा हो चुकी है। अगर आपने सिम ले ली है और आपको क्लियर है और उन्होंने आपको अकाउंट खोल के दिया है, पहले होती है आपका अंगूठा लगता है बायोमेट्रिक, समझ आ गई? बायोमेट्रिक कैंप पे बात कर रहा हूँ, बेनज़ीर की दफ्तर की बात कर रहा हूँ। वहाँ पे आपका ख़वातीन का अंगूठा लगता है जो सिम के लिए अहल होती है, उसे सिम मिल जाती है नहीं। और उसके बाद उसका किया जाता है बेनज़ीर के जो अकाउंट होता है, उनकी प्रोफाइल होती है, रजिस्ट्रेशन जिसमें वो अहल हो चुकी होती हैं। वो जो नंबर उन्हें अंगूठा के ज़रिए मिल चुका होता है बेनज़ीर के दफ्तर से, और वो फ्री में से मिलती है ताकि उस पर आपके अकाउंट खोला जाए, तो वो फ़ौरन से उसके ऊपर अकाउंट खोल देते हैं। जिसके बाद आपको ये कहा जाता है कि 100 रुपये का इसके ऊपर लोड करवाएं और सिम को मोबाइल में इस्तेमाल करें। और बहुत मतलब ज़्यादा पैकेजेस कॉल्स वगैरह नहीं करनी, लेकिन उस पर हो सकती है। ये भी परेशानी आपने नहीं लेनी कि शायद अगर हम इस पर ज़्यादा कॉलें करें और कहीं हमें नाअहल ना कर दें। आप नाअहल नहीं होते। जिनको सिम मिल चुकी है अगले 2-3 साल के लिए वो अहल हैं। BISP ने डिजिटल वॉलेट अकाउंट शुरू किया है, जहां BISP की किस्तें बराह रास्त मोबाइल वॉलेट में मुंतकिल की जाएंगी। कौन से मोबाइल वॉलेट इस्तेमाल हो सकते हैं? ईजी पैसा, जायज़ कैश इस्तेमाल ज़रूर होंगे, लेकिन सबसे पहले अकाउंट, जिसको सोशल सिक्योरिटी डिजिटल वॉलेट अकाउंट का नाम दिया गया है। बेनिफिशरी को नया सिम कार्ड जारी किया जाता है जिस पर उसका ये अकाउंट बनता है, और पुराने सिम पर भी बन सकता है, और उस पर खुफिया कोड आएगा, और फिर उसके बाद जो है आपकी रकम आपके इजी पैसा, जायज़ कैश या नेट पेमेंट भी ले सकेंगे।
اہل افراد اپنی سم جلد از جلد لے لیں 15 تاریخ سے پہلے اور کچھ نیٹ ورک کے تحت ATM یا بینک بھی استعمال کیے جا سکیں گے۔ یہ تو خیر آنے والے وقت میں ہی کلیئر ہو جائے گا کہ آپ کو کس طرح سے پیمنٹ ملتی ہے، اور جن خواتین کو BISP ویلیٹ سے مل چکی ہے اور وہ خواتین اس طریقے کی مدد سے اپنا ڈیجیٹل ویلیٹ اکاؤنٹس اوپن کروائیں گے دفتر جا کر، اور ایزی پیسہ، جائز کا یو پیسہ جو ہے اس کے لیے آپ کی پیمنٹ بعد میں آئے گی، سب سے پہلے آپ کی پیمنٹ اکاؤنٹ میں آئے گی۔ آپ نے اپنا اصل شناختی کارڈ اور موبائل نمبر ساتھ رکھیں اور قریبی اپنا جو بے نظیر کا دفتر ہے وہاں جا کر انہیں کہیں کہ ہم نے اکاؤنٹ بنوانا ہے۔ اگر پہلے نہیں بنا ہوا تو اس کی چیکنگ کے لیے یہی طریقہ کار ہے کہ 0800262477، لیکن جو سمیں مل رہی ہیں دفتر سے ان کے اوپر تقریباً 99% کھولا جا رہا ہے اکاؤنٹ۔ کچھ خواتین ایسا کرتی ہیں کہ سم لینے کے بعد وہ فوراً سے باہر آ جاتی ہیں دفتر سے اور وہ کہتی ہیں کہ بس سم ہی لینی تھی اور اب ہماری کوئی ضرورت نہیں ہے اس حوالے سے اور ہمارا کام ہو گیا ہے۔ جی ویور، اب بات کر لیتے ہیں جانچ پڑتال کو بھی اہل کیا جا رہا ہے، اپنا سٹیٹس چیک کروائیں، اور نئے اہل افراد وہ جنہوں نے دوبارہ سروے کروایا تھا ان کو بھی اہل کیا جا رہا ہے۔ ایسی وہ خواتین اور خاندان گھرانے جن کو دوبارہ سروے کا میسج آیا تھا اور انہوں نے ابھی تک خود کو رجسٹر نہیں کروایا، ان کے حوالے سے یہ ہے کہ انہیں اہل کر دیا گیا ہے اور شاید ان کے اکاؤنٹ بھی بلاک کر دیے جائیں گے۔ اسی کے ساتھ جن کو سم کے لیے اہل کیا گیا ہے اور سم نہیں لیتے 15 تاریخ تک، تو ان کے اکاؤنٹس بھی بلاک ہو جائیں گے۔ ساتھ ساتھ آپ کو نگہبان رمضان پیکیج کے متعلق PSER کے سروے سے گزرنا لازمی ہے۔ جنہوں نے 6 ماہ پہلے یا 1 سال پہلے جن کا سروے ہوا تھا ان کے گھر پر نگہبان ATM کارڈ راشن والے آنا شروع ہو گئے ہیں، جس میں رمضان پیکیج کے پیسے بھی ملیں گے، چاہے وہ 10,000 ہیں یا زیادہ ہوں گے، وہ تو اب فیصلہ آئے گا تو پتہ چل پائے گا، اپڈیٹس آئیں گی تو اسی چینل سے آپ کو براہ راست شیئر کی جائیں گی۔ میری یہ معلومات، میرا یہ طریقہ کار ویڈیوز کا آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ جب تک آپ مجھے کچھ نہیں بتائیں گے مجھے کوئی سمجھ نہیں آئے گا۔ ہاں، آپ کا کوئی جینون کیس ہے، آپ میرے سے پوچھنا چاہتے ہیں اور میرے واٹس ایپ نمبر بھی آپ کو نہیں مل رہا یا آپ کو پتہ نہیں ہے، تو آپ اچھا کمنٹ اردو میں بنا کے لکھیں۔ جب انگلش میں لکھتے ہیں تو پھر چیزیں آپ سے بھی مس ہو جاتی ہیں، سپیلنگ ایشو بنتے ہیں، تو آپ اردو میں ایک اچھی تحریر بنا کے بھیجیں، میں اس کو پڑھوں گا۔ اور ادھر یوٹیوب نے اب وائس کا بھی آپشن ہمیں دے دیا ہے، تو بہت سارے لوگوں کو میں نے وائس میں کمنٹس کے جواب کیے ہیں، تو آپ کو بھی ہو جائے گا۔ اور رمضان پیکیج کے حوالے سے بھی یہی اپڈیٹ ہے جو وزیر اعظم رمضان ریلیف پیکیج ہے، جس میں پورے ملک بھر کے لوگوں کے لیے ہے۔ انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ اور بہت اچھے انداز سے اس دفعہ جو ہے 9,999 کا جو پروگرام ہے اس کی پیمنٹس ملیں گی۔ تو یہ وہ اہم ترین اپڈیٹس ہیں اور ڈیٹیلز ہیں جن کی تفصیلات آپ اس چینل سے سنتے رہیں گی۔ اہم آپ کو اپڈیٹ دیں، وزیر اعظم یوتھ لون اسکیم کے حوالے سے حکومت پاکستان پرائم منسٹر یوتھ پروگرام کے تحت نوجوانوں کو کاروبار اور زراعت کے لیے 75 لاکھ روپے تک آسان قرضے فراہم کیے جا رہے ہیں۔ اس کی 3 ٹائپس ہیں۔ پہلا جو قرضہ ہے وہ 5 لاکھ روپے تک بلا سود ہے، کوئی اس کے اوپر سود نہیں ہے، 0% مارک اپ ہے۔ دوسرے فیز میں 5 لاکھ سے 15 لاکھ روپے تک 5% سود ہے، اور تیسرے فیز میں جو ہے وہ 15 لاکھ سے 75 لاکھ روپے تک جو ہے وہ 7% اس کے اوپر مارک اپ ہوگا، سود ہوگا۔ یہ پورے پاکستان کے لوگوں کے لیے ہے، اور عمر کی حد 21 سے 45 سال رکھی گئی ہے، اور مرد خواتین دونوں اہل ہیں، اور کاروبار یا زرعی منصوبہ ہونا ضروری ہے۔ درخواست دینے کے لیے آفیشیل لنک میں اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لگا دوں گا، تو یہ آپ کو لنک بھی مل رہے ہیں، آپ کو ہیلپ لائن نمبر بھی بتائی جا رہی ہیں، اور آپ کو اہل ہونے کے طریقے بھی بتائے جا رہے ہیں۔ اگر آپ نے ابھی تک ویڈیو مکمل دیکھی ہے اور ابھی میری یہ بات بھی سن رہے ہیں تو ویڈیو کے کمنٹس میں اپنا نام ضرور لکھیں، اپنا نام یا اپنے ضلع کا، دونوں میں سے کوئی ایک لکھ دیں گے تو مجھے یہ کلیئر ہو جائے گا کہ میرے اس ویور نے میری یہ بات سنی ہے، ویڈیوز نے ساری دیکھی ہے، اور اب مجھے آپ اجازت دیں گے، اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ